अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं correspondent.pk। मैं हूं अली बुखारी। नाजरीन, मुल्क में आजकल मुल्क के जो सियासी थिएटर है उसमें एक फिल्म जिसका नाम है NRO 2, वो बड़ी कामयाबी से चल रही है। हर किस्त उसकी पिछली किस्त से हिट हो रही है। आप समझ तो गए होंगे, ये वही NRO 2 है जो इमरान खान साहब अपनी हर तकरीर में कहते थे कि मैं आपको NRO नहीं दूंगा। आपका मजाक भी उड़ाया जाता था कि खान साहब हर जलसे में, अपनी हर स्पीच में एक ही बात करते हैं कि मैं आपको NRO नहीं दूंगा। फिर कोई जलसा हुआ, फिर कोई जुलूस हुआ, फिर कोई स्पीच हुई, तो इमरान खान साहब कहते थे मैं आपको NRO नहीं दूंगा। नाज़रीन, यही वो NRO है जिसको आप NRO 2 कह सकते हैं, जो अब आप किस्तवार देखेंगे। ये एक ऐसा सियासी ड्रामा है, ऐसा हिट सियासी ड्रामा है आजकल, जिसमें जो मरकजी किरदार अदा कर रहा है वो नैब और नैब की प्रोसिक्यूशन टीम। नाज़रीन, नैब ने जो कल अदालत में उसकी प्रोसिक्यूशन टीम ने जो हरकतें की हैं, तो वो लग रहा है, बड़ा वाज़ेह तौर पे लग रहा है कि नैब जो है वो अब जो मुल्ज़मान है उनका वकील बन के पेश हो रहा है, मुकम्मल सपोर्ट कर रहा है। हर किस्म की सपोर्ट जो है वो मुल्ज़मान को अवेलेबल है जब से नैब के कवानीन में तरमीम की गई उसके बाद। कभी नैब के जो प्रोसिक्यूटर हैं उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, कभी वो अदालत आलिया से कहते हैं कि ये जो कीमत है फ्लैट्स की वो आप गूगल कर लें। किस तरह का जवाब है ये? साफ लग रहा है कि इस सियासी ड्रामे में नैब जो किरदार अब अदा कर रहा है वो क्या है। आगे भी ऐसा ही होगा। इसकी नई साथ जो है वो भी बन गई हुई है। ये किस्त वार आपको इसमें मुख्तलिफ किस्म के रिलीफ नजर आएंगे और लोग बरी होते बाइज्जत नजर आएंगे। पाकिस्तान की आवाम जो है नाजरीन, वो सीन देख रहे हैं कल के कि लोग मिठाइयां खा रहे हैं, एक दूसरे के मुंह में मिठाइयां डाल रहे हैं दिखा दिखा के। नाजरीन, पाकिस्तान की जो आवाम है वो इतनी बाशऊर हो चुकी हुई है, वो इतनी अक्लमंद हो चुकी हुई है और वो इतना दर्द दिल रखती है पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान की आवाम को इस वक्त जो मार देने वाली महंगाई है उससे कोई गर्ज नहीं है। वो ये भूल चुके हैं। पाकिस्तानी आवाम को एक ही चीज याद है कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान की हालत क्या कर दी है। मिसाल के तौर पे आपकी वजारत खारजा उस शख्स के पास है जो आपके दिफाई इदारों के खिलाफ जब भी मौका मिलता है हर्जा सराई करता है और ये कहता नजर आता है कि इन इदारों के क्रेडिट में कोई चीज़ नहीं जिस पे ये फख्र कर सके। वो आपकी वजारत दफा है। अब आगे चले तो आपकी वजारत दाखिला, यानी कि हमारी मुल्क की अंदरूनी सिक्योरिटी हिफाजत उस शख्स के पास है जिसके ऊपर मासूम और बेगुनाह शहरियों के कत्ल के पुलिस मुकाबले में उनकी लहू बहाने के संगीन इल्जाम, उनके हाथों में सिक्योरिटी है पाकिस्तान की अंदर। और अब आगे थोड़ा सा इस किस्त को लेके चले तो आपके मुल्क का जो खजाना है वो उसके हवाले कर दिया गया है जिसके ऊपर चोरी के संगीन तरीन इल्जाम ऑन बोर्ड है। ये आपने पाकिस्तान की हालत कर दी है। इस पे आप मिठाइयां खा रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि आवाम जो है वो ये 90s वाली आवाम नहीं है, ये आज के दौर की सोशल मीडिया के दौर की ये आवाम है। ये ड्रामा नहीं चलेगा कि जी इमरान खान साहब की एक ऐसी वीडियो आई है, राना सनाउल्लाह फरमा रहे हैं कि जो उसे देखेगा वो कानों को हाथ लगाएगा। राना साहब, आपने तो ना लगाए, अगर आपने लगाए होते तो आप कम से कम सुधर तो जाते। तो लगता है कि आपने कानों को हाथ नहीं लगाए, लेकिन आवाम लगवा देगी।
آپ جو حالات اور حالت ملک کی کرنے جا رہے ہیں اس میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے اس وقت وہ پاکستان کی عوام. یہ آپ کو کبھی بھی اپنے مذموم مقاصد میں کامیاب ہونے نہیں دے گی. اور یہ کوئی چونکا دینے والی باتیں بھی نہیں ہیں. بڑے دنوں سے یہ باتیں ہو رہی تھی کہ NRO2 جو ہے وہ اپنے منطقی انجام کی طرف رواں دوا ہے. ناظرین، اگر ہم نیب کے کردار کی بات کریں آئندہ جتنے بھی کیسز ہیں تو اس میں صاف نظر آ رہا ہے. کل بلکہ چند صحافی یہ بات کرتے بھی نظر آئے کہ نیب کے افسران مبینہ طور پہ ایک دوسرے کو مبارکبادیں دے رہے تھے. وہ ایک دوسرے کے گلے لگ رہے تھے. بھائی بری کوئی ہوا، ریلیف کسی کو ملا، گلے آپ ایک دوسرے کے لگ رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کیا آپ بھی مجبوری کے تحت ان کے خلاف یہ کیس چلا رہے تھے؟ کہیں آپ بھی کرپشن کے اس رنگ میں رنگے ہوئے تھے جس سے نکلنا اب ممکن نہیں آپ کے لیے بھی؟ تو جب یہ گورنمنٹ آئی اور آپ نے بھی شادیاں بجانے شروع کر دی ہے کہ آپ کی بھی جان چھوٹ گئی ہے، آپ بھی اب مال بنائیں گے یا پیسہ کمائیں گے. ناظرین، یہ سارا جو سینیریو ہے اس میں اب عمران خان صاحب کی ذمہ داریاں بہت بڑھ گئی جو ماضی میں انہوں نے سنگین غلطیاں کی ہیں. مثال کے طور پہ عمران خان صاحب اگر استعفے انہوں نے نہ دیے ہوتے قومی اسمبلی میں تو اس وقت اسمبلی میں ڈمی لیڈر آف دا اپوزیشن نہ بیٹھا ہوتا. اگر وہ نہ بیٹھا ہوتا تو کبھی بھی نیب کے جو چیئرمین ہیں وہ آفتاب سلطان صاحب تعینات نہ ہو، کبھی بھی نیب قوانین میں ترامیم نہ ہو پاتی اور خان صاحب اسمبلی میں ایک مضبوط ترین اپوزیشن کا کردار ادا کرتے ہیں. لیکن خان صاحب کے جو قریبی رفقا ہیں جن کے مشوروں پہ وہ عمل کرتے رہے، گو کہ اب وہ اپنے پرانے جو وفادار ساتھی ہیں پارٹی کے ان کو معاف کیجیے گا ان کو اپنے قریب کر رہے ہیں. لیکن خان صاحب یہ آپ کی سنگین غلطیوں میں سے ایک غلطی تھی. آپ کو اسمبلی میں ہونا چاہیے تھا. آپ کو اس طرح کے قوانین جو ملک کی سلامتی کے خلاف اور کرپشن کے حق میں تھے اس کے سامنے سیسا پلائی دیوار بننا چاہیے تھا. لیکن آپ کو اس طرح کے مشورے دیے گئے، کس کے کہنے پہ دیے گئے اس بحث میں ہم نہیں جائیں گے، لیکن آپ نے وہ مشورے دیے اور ان مشوروں پہ عمل کیا جو کہ غلط کیا. لیکن اب چونکہ آپ نے اپنا ایک بیانیہ جو ہے وہ بلڈ کیا، عوام نے اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا. اب آپ کے اوپر ذمہ داری ہے خان صاحب کہ جو عوام آپ کے ساتھ جڑ گئی ہے، جو عوام آپ کی سپورٹ میں نکل آئی ہے، تو آپ عوام کی یہ پرورش ضرور کریں کہ عوام کو اب پتہ چلے کہ صرف خان صاحب کو خالی ووٹ ہی نہیں دینا، یہ بھی پہچاننا ہے کہ ملک کے لیے کون سی پالیسی ٹھیک ہے، کون سی پالیسی ٹھیک نہیں ہے، کیا چیز ملک کے لیے زہر قاتل ہے. اس کے سامنے عوام سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے، لیکن خان صاحب آپ اس طرح کی پرورش کریں، آپ عوام کی پرورش اس طرح کریں کہ آپ ان کے درمیان ہوں یا نہ ہوں، یہ آپ کو اپنے درمیان ہی پائیں. اور یہ ہر اس غلط قدم اور ہر اس غلط عمل کے سامنے دیوار کی طرح کھڑی ہو جائیں تاکہ اس ملک و ملت کو نیست و نابود کرنے جو خواب دیکھ رہے ہیں بیرونی دنیا اور جس میں یہ سارے اس کے مورے بنے ہوئے ہیں، اس کے سامنے یہ ایک مؤثر بند بن سکے. آج کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں کل انشاءاللہ تعالی. پاکستان زندہ باد.